مسجد نبوی है सहाबाए किराम दा मजमा लगा होया है। इतनी देर विच मेरे नबी दे दिल दा चैन, सहाबा दा ज़ेबो ज़ैन, जन्नत दा चेयरमैन समझता गए सो साडा पीर हुसैन आ गए। सहाबाए किराम ने अपने दरमियान हजरत इमाम हुसैन को बिलाए ते तकेंदे बैठन, दिलड़ियां ठरेंदे बैठन, खुश थींदे बैठन। उन्हें गुलामें विचों एक गुलाम उठी खड़े, वहाँ के सरकार मेहरबानी फरमाओ, मैं दूर तो आया, मेरा सोना हुसैन फरमेंदे आई तेरी मेहरबानी दसा किवें आमना थई। अर्ज की ते लजपाल अर्ज ए मैं जड़े इलाके विचों आया उता काफी अरसा थी कि बारिश नहीं थई। लोगे में को भेजे उन्हें के वन पीर हुसैन कने पुछ करूं तो क्या करूं। मेरा पीर हुसैन फरमेंदे अक्सर मिनल इस्तगफार, ओ मियाँ इवें कर इस्तगफार कसरत नाल कर, तौबा कसरत नाल कर, अल्लाह मेहरबानी करे सी बारिश भी थी वेसी। ओ किस्मत आला जवान तशरीफ घिन गए। उन्हें गुलामें विचों सहाबाए किराम रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमईन विचों एक बिया सहाबी उठी खड़े। उहाँ के लजपाल भी हैं, ज़हरा दलाल भी हैं, करीम बेमिसाल भी हैं। सोना मेरी भी एक अर्जी है, आपने फरमाया गाल कर। वहाँ के सरकार कई साल थी गन लोहंदा ते सिकदा वदा, घर वाली भी मेरी परेशान है, सरकार मैं भी परेशान हाँ। मेरा सोना हुसैन फरमेंदे गाल तकर। वहाँ के सोना औलाद कहनी, औलाद कहनी ही वजह कने परेशान हाँ। मेरा पीर हुसैन फरमेंदे वल तू भी एक काम कर। वहाँ के लजपाल केड़ा आपने फरमाया अक्सर मिनल इस्तगफार, तू भी कसरत नाल तौबा कर, कसरत नाल इस्तगफार कर। उहे गाल सुनिए वहाँ के ठीक है सोना हुसैन ओ तशरीफ घिन गए। सहाबाए किराम हैरान। थोड़ी देर बाद एक बिया जवान उठी खड़े। वहाँ के सोना मेहरबानी फरमाओ एक गाल करे ना, आप फरमेदन गाल कर। वहाँ के लजपाल मेरा भी मसला है, आपने फरमाया केड़ा। वहाँ के सरकार जमीन तो मेरी बहु सारी है, मेहनत भी बहु करे ना, लेकिन सोना मेरी जमीन ते फसल नहीं थींदी है मगर थोड़ी है, मैं क्या करा। मेरा पीर हुसैन लजपाल उकू फरमे दे अक्सर मिनल इस्तगफार, तू भी कसरत नाल तौबा कीती कर, कसरत नाल इस्तगफार कीता कर। वहाँ के जनाब ठीक है कबिल तो ओ भी चला गए। सहाबाए किराम एक बे को देखण पाए गन। मेरा पीर हुसैन फरमे दे वो मेरे नाना दे नौकरो ओ जनती जमात खैर तहे एक बे नाल सवालिया नजरे नाल बैठे हुए थे, खैर तहे। उन्हें विचों एक सहाबिया दे सोना करीम नवाजी वे, करीम इब्ने करीम वे पहले बारिश वास्ते आखे तुसा उकू भी आखे अक्सर मिनल इस्तगफार, दूजे औलाद वास्ते आखे तुसा उकू भी फरमाए अक्सर मिनल इस्तगफार, त्रीजे आखे मेरी फसल चस नहीं करेंदी तुसा उकू भी आखे अक्सर मिनल इस्तगफार। तकलीफा मुख्तलिफिन दवा एक के वजह क्या है। मेरे नबी दा नवासा मुस्करा पे आपने फरमाया वे मियाँ मैं तो कुरान विचों जवाब दिते। उन्हें के सुबहान अल्लाह किवें। आपने फरमाया कुरान निवे पढ़ा सूरत नूह
اللہ فرمے دے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ او میرے نبی دے نوکرو، اللہ سبحانہ و تعالی فرمے دے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا۔ اللہ فرمے دے میرے کنے اپنے گناہ بخشواؤ، میرے کنے معافی منگو، میں تکو بشک دیساں۔ یرسل السماء علیکم مدرارا، جلے تکو میں بشک دیساں والآسمان تو تواڈے واسطے بارش بھی بھیجے ساں تے سونی ہوا بھی بھیجے ساں۔ وَيُمْدِدُكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا۔ وال جڑے ویلے بارش بھیجے ساں وال تسا گھبرائے نہ، تواڈے واسطے مت مال بھی تواکو دے ساں، اولاد تواڈی وچ ترقی بھی ہو سی، وال تاکو بغات ہی دے ساں، وال تواڈا نہراں بھی سوہنیاں بنوا دے ساں۔ میں تاں اپنی طرف جواب نہیں دیتا، میں قرآن دا جواب دیتے۔ چنانچہ آکھن دا مقصد ہے میاں ایہا میری عرضی وے، بس صرف اللہ دی بارگاہ وچ توبہ استغفار کرو، چل دیں پھر دیں ہر ویلے اللہ کنے معافی منگو۔ اللہ کرے سی جی میں حضرت امام حسین دا نسخہ دیتا ہویا ہی وے، اے نسخہ کوئی عام نہیں وے، اے میرے پیر حسین دا دیتا ہویا نسخہ ہی وے، ان دے اتے عمل کرے سو اللہ ہر آفات بلیات تو آکو تے میکو تے عالم اسلام کو محفوظ چا کرے سی۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔